अस्सलाम वालेकुम माय फेलो ह्यूमंस। मेरा नाम है दिलावर ख़ान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। हमारे इस चैनल का मकसद है अपने आप को और हमारे इर्द गिर्द जो दुनिया है इस दुनिया को समझना, ताकि हम अपने लिए और हमारे इर्द गिर्द जो लोग हैं उनके लिए हक़ाइक़ की बुनियाद पर बेहतर फ़ैसले करने के काबिल हो सकें। आपको याद होगा कि कुछ अरसा पहले इंडिया की एक फिल्म आई थी पीके। पीके में जो पंडित था उसने जग्गू से कहा कि सरफराज धोखा देगा, और जब जग्गू चर्च में बैठी थी और बच्चा वो खत लेकर आता है और जग्गू को देता है, तो जग्गू के जहन में आता है कि चूंकि सर ये खत में लिखा होता है वगैरह वगैरह, उसे लगता है कि सरफराज ने धोखा दिया है। और उसे याद आता है कि पंडित ने भी कहा था कि सरफराज धोखा देगा। तो बकौल पीके के कि चूंकि पंडित ने जग्गू के दिमाग में रॉन्ग नंबर ठोक दिया था, इसलिए जग्गू को लगा कि सरफराज ने धोखा दिया है। अब ये जो जग्गू का यहाँ पर रिस्पांस था, या जिस तरीके से उसे लगा कि सरफराज ने धोखा दिया है जबकि सरफराज ने धोखा नहीं दिया था, ये जो मिस्टेक जग्गू ने की, इस मिस्टेक को हम साइंसेज में टाइप 1 एरर या फॉल्स पॉजिटिव मिस्टेक कहते हैं। टाइप 1 एरर के ऊपर मैंने अलग से व्लॉग बनाया था, वो आप जाकर देख सकते हैं अगर इसको आप मजीद समझना चाहते हैं। अब इस टाइप 1 एरर का हमारे इस व्लॉग से क्या ताल्लुक है, या हमारे बच्चों की तरबियत या बच्चों के मुस्तकबिल से इस टाइप 1 एरर का क्या ताल्लुक है। होता यूं है कि मैं यूरोप में रह रहा हूं, जर्मनी में, और मैंने इर्द गिर्द कई वालिदैन को देखा है जो अपने बच्चों के दिमाग में ये रॉन्ग नंबर ठोक रहे हैं बार बार। वो बच्चों से कहते हैं कि जर्मन्स आपको आगे बढ़ता हुआ नहीं देख सकते, और वो पूरी कोशिश करेंगे कि आप आगे न बढ़ पाएं। वो आपके अंदर मुख्तलिफ खामियां, गलतियां आपकी निकाल के कोशिश करेंगे कि आप पीछे हो जाएं, आप अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ को ना हासिल कर सकें, आप बेहतर शोबों में ना जा सकें, आप जो ये छोटे छोटे काम होते हैं बस यही करने के काबिल हो जाएं। वो कभी आपको यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर बनता हुआ या नहीं देंगे, कोशिश करेंगे। अब इसका नुकसान क्या होता है? एक सादा सी बात है, वो बच्चा स्कूल में जाता है, टीचर उसकी गलतियां निकालती है, उसको क्रिटिसाइज करती है, उसको मार्क्स कम देती है, तो बच्चे को लगता है कि ये जर्मन टीचर मेरी गलतियां इसलिए निकाल रही है, मेरे मार्क्स इसलिए कम कर रही है क्योंकि मैं आउटलैंडर हूं, और इस मार्क्स के कम होने से मैं उस बेहतर अपॉर्चुनिटी को अवेल न कर सकूं और बेहतर शोबे में न जा सकूं। मुझे उस बेहतर शोबे में जाने से रोकने के लिए जानबूझकर मेरी टीचर मेरे मार्क्स कम कर रही है। वो बच्चा कभी ये नहीं सोचेगा कि मैंने कोई गलती की होगी, मेरे अंदर कोताही थी, मेरे अंदर कमी थी, मुझे खुद को इम्प्रूव करना चाहिए। अब बुनियादी तौर पर इस बच्चे की हर नाकामी की जिम्मेदारी वो जो इस बच्चे से एक्स्ट्रा इन्वायरमेंट है, जो बच्चे का माहौल है, उस माहौल के ऊपर डाल दीजिए। यानी कि ये बच्चा हमेशा अपनी नाकामी का जिम्मेदार अपने माहौल को ठहराएगा और हमेशा खुद को विक्टिम के तौर पर देखेगा। अब यानी कि ये जर्मनी में, फ्रांस में पाकिस्तानी बच्चा हो, इंडियन बच्चा हो, या फिर पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ इलाकों से दूसरे इलाकों में जाकर रहने वाले बच्चे हों, जब भी वालिदैन बच्चों के दिमाग के अंदर ऐसा रॉन्ग नंबर ठोकते हैं, बच्चे अपनी नाकामी का जिम्मेदार अपने माहौल को बनाना शुरू कर देते हैं, और इसका नतीजा ये निकलता है कि वो अपने आप को इम्प्रूव नहीं करते, वो अपने आप को बेहतर नहीं बनाते। जबकि वो बच्चे जिनके अंदर ऐसा रॉन्ग नंबर नहीं ठोका जाता, वो जब नाकाम होते हैं तो वो देखते हैं कि भाई मैंने कहां पर क्या गलती की है, मैं खुद को कैसे इम्प्रूव करूं, मैं अपने अंदर कैसी बेहतरी लाऊं, मैं किस तरीके से ज्यादा तैयारी करूं, अपनी प्रिपरेशन ज्यादा करूं ताकि नेक्स्ट टाइम मैं कामयाब हो जाऊं। जबकि दूसरा बच्चा जिसके जहन में रॉन्ग नंबर ठोका हुआ है, अब वो ये सोचना, कुछ अरसे बाद ये सोचना शुरू कर देता है कि मैं जितनी भी मेहनत कर लूं, मैं जितना भी जोर लगा लूं, मुझे ये लोग कामयाब नहीं होने देंगे, क्योंकि ये सारे के सारे मेरे खिलाफ हैं।
اس کا مطلب یہ کہ میں بالکل ٹھیک کر رہا ہوں، غلطی مجھ میں نہیں ہے، غلطی اس ماحول میں ہے، میری ناکامی کا ذمہ دار یہ ماحول ہے۔ اور اس طرح کا رانگ نمبر بچوں کو ساری زندگی ناکام بنانے، یعنی کہ پھر نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ وہ مقابلے میں ہی شامل نہیں ہوتے نا، وہ اس مقابلے کا، وہ اس دوڑ کا حصہ ہی نہیں بنتے، کیونکہ انہیں لگتا ہے کہ ہم تو جیتیں گے ہی نہیں، ہمیں تو ویسے ہی ہرا دیا جائے گا، ہم چاہے جتنی بھی محنت کر لیں۔ اور اینڈ آف دا ڈے وہ جرمن، فرینچ نیٹو یا وہ علاقے کے لوگ یا ماحول کوشش کرے یا نہ کرے، ان لوگوں کو ہوٹل پہ بہرا بنانے کی، ان کی یہ سوچ ان بچوں کو ہوٹل پر بہرا بنا دے گی، ٹیکسی ڈرائیور بنا دے گی، کیونکہ یہی سوچتے ہیں کہ ہماری ناکامی کا ذمہ دار کوئی دوسرا ہے۔ ایسے ہی آپ پاکستان میں بھی دیکھ سکتے ہیں، یعنی کہ اگر میں اسٹریٹ فارورڈ ہو کے بات کروں تو ہمارے پاکستان میں بہت سی قوموں سے تعلق رکھنے والے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری ریاست یا ریاستی ادارے ہمیں کامیاب نہیں ہونے دیتے، ورنہ ہم تو بہت کچھ اکھاڑ لیتے، اور ہم جتنا بھی زور لگا لیں، کیونکہ ریاست ہمارے خلاف ہے، کچھ خاص قوموں کے لوگ ہیں یا کچھ خاص گروہوں سے تعلق رکھنے والے یا علاقوں سے تعلق رکھنے والے کچھ لوگوں کے ذہنوں میں اس طرح کا رانگ نمبر ٹھوکا گیا ہے، ان کے ذہنوں میں یہ رانگ نمبر ہے کہ ملکی نظام، ہمارا ریاستی نظام ہمیں ترقی کرنے نہیں دیتا، ہمیں پڑھنے نہیں دیتا، ہمیں آگے نہیں بڑھنے دیتا، تو وہ خود کو وکٹم محسوس کرتے ہیں۔ وہ یہ نہیں سوچتے کہ ہمارے اندر ہی کوئی کمی ہوگی، ہم بھی اتنی محنت نہیں کر رہے، میرا میرٹ نہیں بن رہا میڈیکل کالج کا، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ میں نے صحیح طریقے سے تیاری نہیں کی، اگر میں ٹھیک طریقے سے پریپیریشن کروں تو ہو سکتا ہے کہ میرا میرٹ بن جائے۔ تو اس رانگ نمبر کا نقصان، یا یہ جو رانگ نمبر ٹھوکنے والے والدین ہیں، یا یہ ٹھوکنے والا جو گروپ ہے یا گروہ ہے، جو بھی کہہ لیں، یا جس کے دماغ میں یہ رانگ نمبر ٹھوک دیا جاتا ہے، یا جس کے دماغ میں یہ رانگ نمبر ہوتا ہے، وہ اپنی ناکامی کا خود ذمہ دار ہوتا ہے۔ ایسے بچوں کی ناکامی، ایسے بچوں کے فیلیور کا ذمہ دار ان کے وہ والدین یا ان کے وہ بڑے ہیں جو ان کے دماغوں میں یہ رانگ نمبر ٹھوکتے ہیں۔ اگر آپ کے دماغ میں بھی آپ کے بڑوں نے یہ رانگ نمبر ٹھوک دیا ہے، اب آپ کو لگتا ہے کہ یہ معاشرہ، یہ ماحول، یہ انوائرمنٹ آپ کو ترقی کرنے نہیں دے رہا، پنجابی آپ کو ترقی کرنے نہیں دے رہے، تو تھوڑی دیر کے لیے آپ یہ بات بھول جائیے کہ پنجابی کیا کرتے ہیں، جرمن کیا سوچتے ہیں، فرینچ کیا سوچتے ہیں۔ آپ انڈیا میں رہتے ہیں تو ہو سکتا ہے کہ آپ کو کہا گیا ہو کہ باقی ہندو آپ کو ترقی نہیں کرنے دے رہے، آپ سکھ ہیں، آپ سے کہا جاتا ہے کہ ہندو آپ کو آگے نہیں بڑھنے دے رہے۔ آپ یہ بات بھول جائیں کہ ہندو کیا کرتے ہیں۔ آپ فرانس میں ہیں تو آپ یہ بات بھول جائیں کہ باقی فرانسیسی کیا سوچتے ہیں، یا وہ کیا ٹرائی کرتے ہیں یا کوشش کرتے ہیں۔ آپ صرف ایک بات سوچیں کہ آپ اپنے طور پر کتنی محنت کر سکتے ہیں، آپ اپنے آپ کو کیسے امپروو کر سکتے ہیں، آپ اپنی خامیاں کیسے دور کر سکتے ہیں، آپ اپنی پریپیریشن کو بہتر سے کیسے بہتر کر سکتے ہیں۔ وہ کیا کرتے ہیں؟ لیٹ دیم ڈو امپروو یور سیلف، کیونکہ آپ کے ہاتھ میں صرف اپنی ذات ہی ہے۔ میں صرف اپنے آپ کو بہتر کر سکتا ہوں، میں اپنے اندر ہی تبدیلیاں لا سکتا ہوں، میں اپنے آپ کو چینج کر سکتا ہوں۔ میں پوری دنیا کو تبدیل نہیں کر سکتا، پورے ماحول کو تبدیل نہیں کر سکتا، میں اپنی سی وی کو بہتر کر سکتا ہوں، میں اپنے اندر بہتر سکلز لا سکتا ہوں، میں اپنی جرمن کو، فرینچ کو، روسش کو بہتر کر سکتا ہوں، میں بہتر پڑھ سکتا ہوں، میرا جو سبجیکٹ ہے میں اس کی سمجھ اپنے اندر بہتر کر سکتا ہوں۔ جو میں کر سکتا ہوں اپنے لیے، کم از کم مجھے وہ تو کرنا چاہیے۔ اسی طریقے سے جو آپ اپنے لیے کر سکتے ہیں، کم از کم آپ وہ تو کیجئے۔ اس بات کو بھول جائیے باقی کیا کرتے ہیں، باقی کیا کرنا چاہتے ہیں، ان کی سکیم آپ کے بارے میں کیا ہے۔ کنسنٹریٹ آن یور سیلف، فوکس آن یور سیلف اینڈ فارگیٹ دا ورلڈ، اور اس کے بعد اپنی منزل اور اپنی گول کی طرف بڑھتے چلے جائیے۔ پھر دیکھیے آپ کو کامیابی سے کوئی نہیں روک سکتا۔ اگر میری بات آپ کو اچھی لگی ہے، لائک کیجئے، لوگ دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے۔ خوش رہیے، خوش رکھیے، خدا حافظ۔